बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 तारीख सुबह सवेरे एक अजीब व गरीब ख़बर मालूम हुई। सबसे पहली ख़बर सुबह उठने के बाद जो मुझे मिली वो ये कि इंडिया के कुछ तैयारे कश्मीर मुज़फ़्फ़राबाद के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल हुए। ठीक है, रद्द अमल दिया पुलवामा अटैक का। इंडिया चाहता है कि वो पाकिस्तान के ऊपर जंग मुसल्लत करे, लेकिन पाकिस्तान ये चाह रहा है कि वो पूरी दुनिया के अंदर अमन कायम करने के लिए कोशिशें अपनी तेज़ करे। पाकिस्तान की हमेशा से यही ख्वाहिश रही है, चाहे वो गवर्नमेंट है, सिविल, चाहे वो अस्करी इदारे हैं, चाहे पाकिस्तान के थिंक टैंक्स हैं। उन्होंने हमेशा से कोशिश यही की है कि पूरी दुनिया के अंदर अमन कायम करने के लिए अपना किरदार अदा करता रहे। हिंदू बनिया ये समझता है कि पाकिस्तान की ये कमज़ोरी है कि वो अमन की बात करता है। ये उसकी बहुत बड़ी गलती फहमी है, बहुत बड़ी भूल है। पाकिस्तानी शेर हमेशा जाग रहे हैं। इंडिया ने सोचा कि रात के अंधेरे में वो हमारे ऊपर हमला करेगा और वो कामयाबी से वापस चला जाएगा या अपने हमले को कामयाब बनाएगा। ये उसकी सबसे बड़ी गलत फहमी थी। हमारे शाहीनों ने फौरी तौर पे उड़ान भरी और उसका मुकाबला किया और उनको वापस भगा दिया। इतना ही दलेर था, इतनी ही बहादुरी से वो अगर आया था तो फिर डटकर मुकाबला करता, दुमदुमाकर क्यों भागा। बनिए की शुरू से ही ये आदत रही है कि वो आता है, चीखता है, चिल्लाता है, जब उसके मुंह पे थप्पड़ लगे तो वो रोता हुआ वापस भाग जाता है। गाय के पेशाब पीने वाले, बंदर की पूजा करने वाले, सांप को देवता मानने वाले, हाथी की इबादत करने वाले और रात के अंधेरे में काली चुड़ैल को अपनी देवी मानने वाले, काली माता के नाम से उसकी इबादत करने वाले और हर उस चीज़ से डरने वाले और उसको अपनी माबूद बनाने वाले कि फितरत में ये शामिल ही नहीं कि वो मुसलमानों का मुकाबला कर सके। वो मुसलमानों पर, निहत्ते मुसलमानों पर जुल्म सितम के पहाड़ ढाता है। जब उनको आगे से रद्द-ए-अमल मिलता है तो फिर रोता है, चीखता है, चिल्लाता है कि हाय हमारे ऊपर जुल्म हुआ। इंडिया ने मुज़फ़्फ़राबाद से आने की गलती की, अंदर दाखिल हुआ, नाकामी का मुंह देखना पड़ा, वापस भागा। हमारे शेर जवान जाग रहे थे, बर वक्त कार्रवाई की, जवाबी कार्रवाई पे उनको भगाया। अब इंडिया ये कहता है जी कि हमारे तैयारे वापस आए, अटैक करके आए, कामयाब होकर आए। बेवकूफ़ इंडिया, बेवकूफ़ मोदी, बेवकूफ़ हिंदू बनिए, तुम्हारी ये भूल है, तुम्हारी ये गलत फहमी है कि पाकिस्तानियों ने, पाकिस्तानी शेरों ने, इस्लाम के इन रखवालों ने, पाकिस्तानी मुहाफ़िज़ों ने, इन हमारे शेर जवानों ने तुम्हारे तैयारों को जो वापस जाने दिया वो खुद से जाने दिया, वरना तुम्हारे इतनी औकात ही नहीं कि तुम अपने तैयारों पर आए और वापस चले जाते। ये चाहते तो गिराते थे, ये चाहते तो तुम्हारे तैयारे फ़ज़ा में ही तबाह कर देते। लेकिन पाकिस्तान लड़ाई नहीं चाहता। पाकिस्तान कमज़ोर भी नहीं है, एक एटमी सुपर पावर ताकत है। आलमी इस्लाम की एक नुमाइंदा हैसियत से ये पूरी दुनिया में एक मुल्क वजूद में आया है। मुसलमानों का मरकज़ है, मुसलमानों के, पूरी दुनिया के मुसलमानों के दिलों की धड़कन पाकिस्तान है। पूरी दुनिया के मुसलमानों की आंखों का तारा पाकिस्तान है। पाकिस्तान की तरफ कोई भी क़ुव्वत अगर मैली आंख उठाकर देखेगी तो पूरी दुनिया का मुस्लिम इकट्ठा होकर उसको मुंह तोड़ जवाब देगा। मुझे फ़ख्र है कि हमारे पाकिस्तान आर्मी ने, जो कि इस वक्त आलमी इस्लाम की एक लीडर आर्मी है और दुनिया की सबसे मजबूत तरीन आर्मी है, उन्होंने अपने फ़र्ज़ को अदा करने में कोई कोताही नहीं की। सूरत हाल ये है कि इंडिया ने अटैक क्यों किया। इंडिया अपनी बेवकूफ़ कौम को मज़ीद बेवकूफ़ बनाने के चक्कर में है। वो चाहता है इलेक्शन जीते, इलेक्शन के ऊपर जंग का माहौल बनाए, पाकिस्तान मुखालिफ कैंपेन चलाए, जो ज़्यादा भौंकेगा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसको ज़्यादा वोट मिलते हैं। ये इंडिया की सोच है। लेकिन बदकिस्मती हमारी है ये कि हमारी क़यादत का फुक़दान है। क़यादत और हमारे सियासी रहनुमा, मैं पिछले 4 दिनों से यही सुन रहा हूँ जी कि इंडिया के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, वो इसलिए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बातें करता है। मेरे भाई, वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बोले ही क्यों? उसके घर के अपने मामलात हैं, अपने मसाइल हैं। इलेक्शन लड़ना है तो लड़े, लेकिन उसकी इतनी जुर्रत होनी चाहिए कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ज़बान दराजी करके इलेक्शन की कैंपेन चलाए। उसकी सबसे पहले तो ये है कि उसकी ये ज़बान बंद करनी होगी। इलेक्शन उसके घर में हो रहे हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो बकवास करे और इलेक्शन जीते। ये एक गंदी सोच और बुज़दिलाना सोच है। हमें चाहिए
کہ انڈیا کو اس طریقے سے جواب دیں اور اس کو بتائیں کہ انڈیا دیکھو تم ایک بزدل اور انتہائی مکار اور انتہائی منافق قوم ہو اور منافق ملک ہو، بزدل ملک ہو، پیچھے سے وار کرنے والے ہو۔ الیکشن کے اوپر اگر ہمارا نام استعمال کیا، ہمارے خلاف بکواس کی، تو ہم تمہیں منہ توڑ جواب دیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان کے ساتھ اگر انڈیا جنگ کرتا ہے تو پاکستان اس کو ایسا جواب دے گا کہ دنیا میں جیسے سوویت یونین کا آج نام و نشان موجود نہیں ہے، اسی طرح ہندوستان کا بھی کوئی نام نہیں ہوگا۔ پوری دنیا میں ہندوستان ایک ہے، اسلامی ممالک زیادہ ہیں، پوری دنیا کے مسلم ممالک ہندوستان کے ساتھ بائیکاٹ کر دیں اور پھر یہی بنیا آپ کے پاؤں چاٹنے پر مجبور ہو جائے گا۔ عوامی سطح پہ پوری دنیا کے اندر بڑا شدید رد عمل آیا ہے۔ پاکستان کی سیاسی اپوزیشن اور حکومت کے لوگوں نے بھی، جماعتوں نے بھی اور قائدین نے بھی اس کے اوپر شدید احتجاج کیا ہے، لیکن اس سارے معاملے میں عالمی اداروں کی خاموشی، شرمناک خاموشی، امریکہ، یورپی یونین اور اقوام متحدہ کا شرمناک کردار، ہمیں سمجھ جانا چاہیے کہ کافر آپس میں متحد ہیں لیکن پاکستان اور عالم اسلام کے مخالف ہیں۔ ہمیں اپنی آنکھوں کو کھلا رکھنا چاہیے، ہم نے اپنے گھوڑوں کو تیار رکھنا ہے، ہم نے اپنی تلواروں کی دھار کو تیز رکھنا ہے، ہم نے اپنے خنجروں کو تیزاب میں ڈبو کر رکھنا ہے کہ جب بھی دشمن کے ناپاک قدم ایک قدم آگے بڑھے، ہم اس کے گھر کے اندر گھس کر اس کی گردن کاٹ کر لائیں۔ ماضی میں ہم نے ایسا کیا، ہم نے دشمن کی گردنیں کاٹی ہیں، ہمارے شیر جوانوں نے اپنے سینوں پر بم باندھ کر ان کے پرچے اڑائے ہیں۔ ڈسکا کے اندر چونڈا محاذ پر جب ہمارے فوج کے جوانوں نے اپنے سینوں پر بم باندھ کر ٹینکوں کے آگے لیٹ گئے، اور وہی دشمن جو کہتا تھا کہ ہم پاکستان کو قبضے میں لے لیں گے، وہ دمدما کر بھاگ گیا۔ اب ہندوستان یہ چھیڑ خانی کیوں کر رہا ہے اور پاکستان کی آرمی ہمہ وقت 24 گھنٹے 365 دن ایک لمحہ سوئے بغیر، غافل ہوئے بغیر ایک ایسی تیاری میں کیوں مگن ہے جو کہ جنگ کی طرف جا رہی ہے؟ ایک جنگ، ایک غزوہ آ رہا ہے جس کی بشارت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حدیث مبارک میں ارشاد فرمائی ہے۔ غزوہ ہند کے بارے میں مطلب بے بہا جو ہے ذکر آیا ہے، تو یہ غزوہ ہند ہے۔ ہندوستان اپنی آخری جو ہے زندگی کی سانسیں گن رہا ہے، وہ اپنے آخری دن زندگی کے پورے کر رہا ہے۔ غزوہ ہند شروع ہونے کو ہے، بلکہ ہو چکا ہے۔ کشمیر کی لڑائی، آزادی کی لڑائی، کشمیر کا جہاد، افغانستان کے اندر طالبان کی فتح، اور پھر دیگر دنیا کے اندر بھی عالم اسلام کو جو فتح مل رہی ہے، یہ سارے متحد ہو کر ہندوستان کی اینٹ سے اینٹ بجانے کے لیے بے چین بیٹھے ہیں۔ افغانستان کے اندر سے امریکہ کا نکلنا اور کشمیری مجاہدین کا پے در پہ حملہ کرنا، یہ غزوہ ہند کی طرف بڑھتے ہوئے ہمارے فتوحات کے قدم ہیں۔ یہ خوشخبریاں ہیں ہمارے لیے۔ ہم ہیں غازی، ہم ہیں مجاہد، ہم ہیں شہید۔ ہمارا ایک ہی نعرہ ہے، لڑنے گئے تو مجاہد، بچ کے آگے غازی، بھوکے رہے تو روزہ، رج گئے تو عید۔ یہ ہماری ایک پہچان ہے، ہم مسلمان ہیں۔ مسلم حکمرانوں کی شرمناک خاموشی کو توڑنا، ہمارا عوامی رد عمل، عالم اسلام کے اندر مسلمانوں کا آنا، یہ بڑا خوش آئند ہے۔ آج پاکستان کے اندر ایسی حکومت بھی موجود ہے جو کہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر سکتی ہے۔ ہمارے عسکری سربراہان، عسکری قیادت بھی اس وقت چاقو چوبند اپنے فرائض منصبی کو ادا کرتے ہوئے اس کو منہ توڑ جواب دینے کی پوزیشن میں ہے، لیکن پھر بھی ہم یہ چاہتے ہیں کہ اے انڈیا باز آ جا، ہم تو رہیں گے، تو نہیں رہے گا۔ تیرے یہ بندر، تیرے یہ سانپ، تیرے یہ ہاتھی، تیری یہ چڑیلیں جن کو تو کالی دیوی کہتا ہے، تیرے یہ جھوٹے پتھروں کو بنائے ہوئے بت جن کو تو بازار سے خرید کر گھر میں رکھ کر ان کی عبادت شروع کر دیتا ہے، گائے کا تو پیشاب پیتا ہے، بندر کی تو پوجا کرتا ہے، ہاتھی کو تو خدا مانتا ہے، تو ان ایسے سہاروں کے بل بوتے پر ایک ایسی قوم سے ٹکرانے جا رہا ہے جو کہ ایک خدا کو مانتی ہے، جو کہ توحید کا نعرہ لگاتی ہے، جن کا کامل ایمان ہے کہ زندگی یہ عارضی ہے اور آخر خدا کے پاس جانا ہے۔ ہم نے قبر میں اتر کر میٹھی نیند سونا ہے، چاہے شہید ہو جائیں، چاہے کوئی بھی ہو جائے، لیکن تو نے اپنے مردے کو جلا کر راکھ کو پانی میں بہا دینا ہوتا ہے۔ تو اپنے ہاتھوں سے اپنے نام و نشان کو مٹاتا ہے۔ ہم اپنی قبروں پہ تختیاں لگا کر اپنے اکابری
और आबा अजदाद की याद को ताज़ा रखते हैं। तुम्हारी पहचान कोई नहीं रहती, हमारी पहचान पहले भी है, अब भी है, बाकी रहेगी। मैं आखिर में पाकिस्तान और आलम इस्लाम सबको मुखातिब करके एक पैगाम देना चाहता हूँ कि बेफिक्र रहें। हिंदू की ये चाल कभी कामयाब नहीं होगी। हिंदू हमेशा बुज़दिल लाना कार्रवाइयाँ करता है, फिर भाग जाता है, फिर माफ़िया मांगता है। 65 की जंग हो या फिर कारगिल की लड़ाई, हमने फतह हासिल की है, हमने ही फतह पाई है, हमारे ही तारीख में नाम है। इनका तारीख में नाम नहीं है, इनकी हिस्ट्री कुछ नहीं है, हमारी हिस्ट्री है। हम वो हैं जो कश्तियाँ जला दिया करते हैं, हम वो हैं जो अपने घरों में वसीयतनामे लिख कर और अपने सफ़र में अपने कफन साथ लेकर चलते हैं। हम वो हैं जो सहराओं में जाकर खेमे लगाकर बस्तियां आबाद करते हैं। हम वो हैं जिनके घोड़ों के कदमों की कस्में भी रब कुरान में उठाता है। हम वो हैं कि जो अपनी तलवार मियान से निकाल रहे हैं तो फिर दोबारा फतह मिलने तक वापस नहीं रखते। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।